बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्माद जो कि डाकू था और वो हाजियों के काफिलों पर हमला करता था और उनसे सामान लूट कर काफिले की खूबसूरत औरतों को अगवा कर लेता था। इस दफ़ा उसकी नज़र गजनी के हज वाले काफिले पर थी। उसके साथ बहुत सारे कबायली सरदार थे। उसने सबको मुहातिब करते हुए कहा कि काफिले पर हमला करने के बाद जब तुम लोग सिपाही बनकर लौटोगे तो तुम्हें एक इनाम दिया जाएगा। हम्माद के पास गजनी के एक काफिले से अगवा शुदा लड़की खड़ी थी। हम्माद ने लड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा कि वो इनाम इस गजनी के हुस्न के मुजस्समे की शक्ल में होगा। उस काफिले में ऐसी बहुत सारी हसीनाएं आ रही हैं जो तुम लोगों में बांट दी जाएंगी और ये इनाम ऐसा होगा जो तुम्हें कभी नहीं मिलेगा, इसलिए जी जोर लगा देना। लड़की जो मुस्कुरा रही थी हम्माद की बात सुनकर यकदम संजीदा हो गई। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। हम्माद बताने लगा कि काफिले पर किस मुकाम पर हमला करना है। कबायली सरदारों ने हम्माद के साथ मिलकर कैयद के रेगिस्तान में काफिले पर हमला करने का मुकम्मल प्लान तरतीब दे लिया। हम्माद के पीछे उसका बॉडीगार्ड अर्तगीन खड़ा था। वहां मुहाफिज रखने की जरूरत तो ना थी, लेकिन वह उन कबाइल का बेताज बादशाह था और बादशाह अपने साथ मुहाफिज तो रखा ही करते हैं। जब हम्माद कबाइल से मुखातिब था तो लड़की ने अर्तगीन की तरफ नजर बचाकर देखा। अर्तगीन का चेहरा बेतासुर था, मगर जब लड़की ने घूर कर उसे देखा तो अर्तगीन के चेहरे का रंग भी बदल गया, जैसे उससे कोई गलती सरजद हो गई हो। उसी रात का वाकया है कि हम्माद अपने खेमे में गहरी नींद सो रहा था। दूसरे खेमे में वही लड़की जिसका नाम सबीला था जाग रही थी। उसकी नींद उड़ गई थी। खेमागाह पर मौत का सा सबूत तारी था, क्योंकि उन लोगों को ना कोई गम था और ना ही कोई खतरा था। उन्हें पहरा खड़ा करने की जरूरत ही ना थी, क्योंकि राहजनी और कजाकी खुद उनका पेशा था। वो सब खुद वहशी थे, उन तक कोई कानून नहीं पहुंच सकता था। सबीला ने उठकर खेमे का पर्दा हटाया और बाहर देखा। बाहर तारीकी थी। वो किसी के आने के इंतजार में थी। वो फिर लेट गई। कुछ देर बाद वो फिर से उठी और खेमे का पर्दा हटाकर देखा। उसकी नजरें एक दूसरे के साथ खड़े दो दरख्तों पर रुक गईं। उनके पसे मंजर में सितारों भरा आसमान था। देखते ही देखते दोनों दरख्तों के दरमियान एक इंसानी खेवला सा आकर रुका। कोई आदमी वहां आन खड़ा हुआ था। सबीला ने एक मर्दाना चोगा अपने ऊपर डाला और खेमे से निकलकर दबे पांव उन दरख्तों की जानब चल दी। साया दरख्तों के दरमियान से गायब हो गया। थोड़ी देर बाद दो साए खजूरों के स्याह सतूनों में तहलील हो गए। उनमें एक साया अर्तगीन का था और दूसरा सबीला का। रात जब महफिल बर्खास्त हुई थी तो सबीला ने मौका देखकर अर्तगीन से कह दिया था कि वो रात को खजूर के उन दो दरख्तों के दरमियान आ जाए जो पानी के किनारे अलग थलग खड़े हैं। अर्तगीन और सबीला की आपस में कोई ऐसी बात नहीं थी कि वो इस तरह चोरी छुपे मिलते। वो बस एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा दिया करते थे। दोनों का इन कज़ाक कबाइल के साथ कोई ताल्लुक ना था। दोनों को एक काफिले से अगवा किया गया था। सबीला गजनी के एक शुतर सवार की बेटी थी। उसका बाप सिर्फ शुतर सवार ही ना था, बल्कि वो सुल्तान का मोतकिद और मुरीद भी था। वो हिंदुस्तान भी अपनी फौज के साथ गया था। अपने बच्चों को वो सुनाया करता था कि इस्लाम एक अजीम मजहब है जिसे सारी दुनिया में फैलाना हर मुसलमान का फर्ज है। वो अपने बच्चों को अस्करी कहानियां भी सुनाया करता था। ये कहानियां सबीला के खून में शामिल हो गई थी। मगर वो 12-13 साल की थी जब उसका बाप एक लड़ाई में शहीद हो गया। सबीला की मां ने अपने खामद के एक दोस्त से शादी कर ली। उस आदमी के पहले भी बच्चे थे जिनके साथ उसे बहुत प्यार था। वो उन्हीं बच्चों में मगन रहता। सबीला और उसके दो छोटे भाइयों का उनका सतीला बाप प्यार ना दे सका। सबीला की उम्र 16 या 17 बरस हुई तो उसके सौतेले बाप ने उसकी शादी एक बहुत ज्यादा उम्र वाले आदमी से कर दी, जिसकी पहले भी दो बीवियां थी। सबीला के सौतेले बाप ने उस आदमी के हाथों सबीला को फरोख्त किया था। सबीला का ये शोहर बहुत ज्यादा अमीर और आला रुतबे वाला था। वो शराब भी पीता था। अर्तगीन उसी आदमी का मुलाजमे खास था। अर्तगीन चूंकि शाहसवार था और माहर तेगजन था, इसलिए उसके आका ने उसे अपना मुहाफिज बना लिया था। अर्तगीन एक तुर्क गुलाम था। उसका बचपन और जवानी गुलामी में ही गुजर गई थी। उस दौर में अपने साथ कोई मुहाफिज रखता तो ये बहुत बड़ा एजाज समझा जाता था। एक बार सबीला का खामंद एक काफिले के साथ कहीं जा रहा था कि रास्ते में काफिले को डाकुओं ने रोक लिया और हमला कर दिया। काफिले वालों ने मुकाबला किया, मगर फिर काफिले वालों ने हथियार डालने में भी देर ना की। अर्तगीन जो कि अपने आका के साथ था अभी तक मुकाबले में डटा हुआ था। अर्तगीन घोड़े पर सवार था और वह घोड़े को सरपट दाएं बाएं आगे पीछे दौड़ाकर डाकुओं से लड़ रहा था। अर्तगीन को इस तरह बहादुराना तरीके से लड़ते देखकर
डाकुओं के सरदार ने कहा कि इस जवान को जिंदा पकड़ना है। काफले वाले दिल छोड़ बैठे थे। अर्तगीन अकेला ही लड़ रहा था। आखिर डाकुओं ने अर्तगीन के घोड़े को गिरा दिया और अर्तगीन को जिंदा पकड़ लिया। डाकुओं के हाथ काफले का तमाम तर माल लगा और साथ दो इंतहाई कीमती इंसान, एक अर्तगीन और दूसरी सबीला हाथ लगी। सबीला तो औरत होने के नाते रोती हुई डाकुओं के आगे आगे लगकर चल पड़ी, क्योंकि उसका खामद कत्ल हो गया था। जबकि अर्तगीन डाकुओं को ललकार रहा था कि दो दो करके मेरे मुकाबले में आओ, मैं देखता हूँ कि तुम में से कौन जिंदा बचता है। मगर उसे रस्सियों से जकड़कर एक घोड़े पर सवार कर दिया गया। चंद दिनों की मुसाफत के बाद डाकुओं का यह गिरोह अर्तगीन और सबीला को लेकर हम्माद के सामने पेश हो गया। ये डाकुओं का गिरोह भी हम्माद का ही भेजा हुआ था। सबीला पर तो खामोशी तारी थी, जबकि अर्तगीन हम्माद को भी मुकाबले के लिए ललकार रहा था। हम्माद बहुत चरब जुबान था। उसने अर्तगीन को मोम कर लिया और जब अर्तगीन ने उसे बताया कि उसका ताल्लुक गुलामों के खानदान से है और 3 आकाओं का मुहाफिज रहा है, तो हम्माद ने उसे अपने पास बिठा लिया। हम्माद ने अर्तगीन से कहा कि यहाँ तुम किसी के गुलाम नहीं हो, यहाँ तुम बादशाह हो, सुल्तान हो। तुम्हारी वजाहत देखकर और ये सुनकर कि तुम मेरे इतने ज्यादा आदमियों के हाथ नहीं आ रहे थे, मैंने तुम्हें अपने साथ रखने का फैसला कर लिया है। तुम्हारी कदर मेरे अलावा कोई नहीं जानता। अर्तगीन ने हशमगीन लहजे में कहा, क्या तुम मुझे अपने जैसा डाकू बनाना चाहते हो? हम्माद ने कहा, तो क्या तुम सारी जिंदगी गुलाम रहना चाहते हो? क्या तुम्हें आज़ादी से कोई दिलचस्पी नहीं है? क्या तुम आज़ाद नहीं रहना चाहते? आखिर हम्माद ने अपनी चरब जुबानी से अर्तगीन को अपने साथ रहने पर कायल कर लिया। हम्माद को जब यह पता चला कि अर्तगीन उस सबीला नामी लड़के के खामद का मुहाफिज था, तो हम्माद ने सबीला से कहा कि अगर तुम यहाँ रानी बनकर रहना चाहती हो तो अर्तगीन से कहो कि वो तुम्हारे और मेरे साथ रहे, वरना तुम दोनों का अंजाम बहुत भयानक होगा। सबीला अर्तगीन को अलग ले गई और कहा कि वो उसकी खातर उसके साथ रहे, और साथ ही उसने हम्माद ने जो धमकी दी थी वो भी बता दी। अर्तगीन हम्माद का कायल तो हो चुका था, अब ऊपर से उस पर सबीला के आंसुओं ने असर किया और उसने साथ रहने की हामी भर ली। हम्माद ने अर्तगीन को बेहतरीन घोड़ा दिया और उसे अपना ज़ाती मुहाफिज बना लिया, और सबीला को हम्माद ने अपनी दाश्ता बना लिया। दोनों 1 साल के अरसे में इस माहौल में रच बस गए थे। अर्तगीन हम्माद के साथ राहजनी की 2 वारदातों में शरीक हुआ था। वह चूंकि हम्माद का मुहाफिज था, इसलिए वो कज़ाकी में कम ही शामिल हुआ करता था। बदमू के ये कबाइल इतने सरकश थे कि अपने अपने सरदार के अलावा ये किसी और का हुक्म नहीं मानते थे। हम्माद को सब इसलिए अपना बेताज बादशाह तस्लीम करते थे कि उसने खलीफा बगदाद को और हर उस हाकिम को जो उन्हें गिरफ्तार कर सकता था अपने हाथों में ले रखा था। खलीफा बगदाद को तो बताया ही नहीं गया था कि हम्माद एक डाकू है। उस 1 साल के दौरान सबीला और अर्तगीन की मुलाकातें होती रहती थी। अर्तगीन उसके साथ रहता था। दोनों को एक दूसरे के साथ यही लगाव था कि दोनों अगवा हुए थे। यूं मालूम होता था कि दोनों ने इस जिंदगी को पसंद कर लिया हो। सबीला को हम्माद ने मलका बना दिया था और अर्तगीन के साथ हम्माद का ये वादा पूरा हो गया था कि वो यहाँ गुलाम नहीं बल्कि आज़ाद होगा। बद्दू अर्तगीन का भी बहुत एहतराम करते थे। उस रात जब सबीला अर्तगीन से मिलने गई तो ये उनकी पहली खुफिया मुलाकात थी। अर्तगीन हैरान था कि सबीला ने उसे यूं चोरी छुपे क्यों बुलाया है। क्या वो अपने आका के साथ बेवफाई करना चाहती है? क्या उसने दरपर्दा ताल्लुकात के लिए अर्तगीन को मुंतहब किया है? क्यों सबीला? अर्तगीन ने इधर उधर देखते हुए पूछा कि ऐसी कौन सी बात है जिसके लिए तुमने मुझे सबसे अलग चोरी अकेले बुलाया है और खैमे में बुलाने की बजाय इतनी दूर बुलाया है? सबीला ने कहा कि मैंने तुम्हें अपने मरे हुए खामद के गुलाम की हैसियत से नहीं बुलाया। ना तुम अपने आप को मेरा गुलाम समझो और ना हम्माद का। मैं तुम्हारे सीने में एक ऐसे इंसान को बेदार करना चाहती हूँ जो किसी का गुलाम नहीं होता। वो बस अपने अल्लाह, अपने मजहब और अपने मुल्क का गुलाम होता है। ये तुम कैसी बातें कर रही हो सबीला? अर्तगीन ने खिसियानी सी हंसी हंसते हुए कहा, मालूम होता है कि तुम ख्वाब और नींद में बोल रही हो। सबीला ने कहा कि यही बताने के लिए कि मैं जाग उठी हूँ। वो सबीला जाग उठी है जो गजनी की फौज के एक शुतर सवार की बेटी थी। ये बेटी उसी रोज मर गई थी जब उसकी माँ ने अपने मुजाहिद खामद की मौत के बाद एक ऐसे आदमी से शादी कर ली थी जो मुजाहिद नहीं था। फिर यह मुजाहिद की बेटी तुम्हारे आका के हाथों बिक गई। मैंने उस बेटी का गला घोंट दिया था। अर्तगीन सबीला की बातें खामोशी से सुनता रहा, फिर बोला कि एक औरत और एक गुलाम की किस्मत में ऐसा ही लिखा होता है। तुमने अपनी किस्मत देख ली है और मैंने अपनी तकदीर देख ली है। जो लिखा था वो हमें मिल गया है और जो रह गया है वो भी मिलता रहेगा।
لیکن مجھے اس بات کا افسوس نہیں کہ میں غلام پیدا ہوا تھا۔ قبیلے کے ساتھ خانہ بدوشی میں پل کر جوان ہوا، پھر ہاتھوں ہاتھ بکتا رہا۔ میں نے صرف ایک بار سنا تھا کہ اسلام میں کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو غلام نہیں رکھ سکتا اور نہ ہی بنا سکتا ہے۔ مجھے بہت ہنسی آئی تھی یہ سن کر، کیونکہ غلام رکھنے والے مسلمان ہی تھے۔ سبیلہ نے کہا کہ وہ سب جنہوں نے غلام رکھے ہوئے ہیں گناہگار ہیں۔ اسلام میں کسی کو غلام بنا کر رکھنا گناہ ہے۔ میری شادی تمہارے آقا سے ہوئی تو یہ بھی گناہ تھا، کیونکہ یہ شادی نہیں بلکہ سودا ہوا تھا۔ میری قیمت لگی تھی اور مجھے نقد رقم لے کر بیچا گیا تھا۔ میں شروع میں چند دن اداس رہی، مگر پھر میں نے اپنے آپ کو سنبھال لیا۔ یہ تو عورت کی قسمت ہی ایسی لکھی گئی ہے۔ میں نے اپنے آپ کو مار لیا اور خوش رہنے لگی۔ تم نے مجھے ہنستے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ اگر یہ جسم تھا جو ریشمی ملبوسات میں سجا ہوا تھا، زیورات میرے حسن کو چار چاند لگا رکھے تھے، مگر یہ میرا حسن ہی تھا جس نے مجھے فروخت کروایا تھا۔ مگر میری روح ہر وقت روتی رہتی تھی۔ ارتگین نے کہا کہ تمہاری شادی کسی تم جیسے ہی خوبرو نوجوان سے ہونی چاہیے تھی۔ سبیلہ نے کہا، ارتگین، میں اپنی شادی کا رونا نہیں رو رہی۔ میرا باپ زندہ تھا تو میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ میری شادی ہوگی۔ میرے باپ نے میرے ذہن میں یہ ڈال دیا تھا کہ میں مسلمان ہوں اور مجھے اپنی جان اور مال کی قربانی دے کر کفر کو ختم کرنا ہے، اور یہ میرا فرض ہے جسے میں نے ادا کرنا ہے۔ کبھی کبھی مجھے یوں لگتا ہے کہ ہندوستان کے بت خانے مجھے للکار رہے ہیں۔ میرا باپ 2 مرتبہ ہندوستان گیا تھا۔ وہ ہندوستان کے قلعوں کی تسخیر میں شامل تھا۔ اس نے دیوی دیوتاؤں کے بت ٹوٹتے ہوئے دیکھے تھے۔ اس نے بت خانوں میں اذانیں سنی تھیں۔ میرا باپ ان مجاہدین اسلام میں سے تھا جن کی عمریں جہاد میں گزر جاتی ہیں۔ ارتگین نے کہا کہ سبیلہ، تم بھول گئی ہو کہ ہم لوگ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر کسی نے دیکھ لیا تو حماد ہمارے ہاتھ پاؤں بندھوا کر ہمیں صحرا میں پھینکوا دے گا۔ صحرا کی موت کو تم تصور میں لا سکتی ہو کہ کتنی اذیت ناک ہوتی ہے۔ مجھے جلدی جلدی بتاؤ کہ آج رات تم اپنے ماضی کو اتنا کیوں یاد کر رہی ہو؟ اگر تم نے اپنا من مار لیا تھا تو اسے زندہ کیوں کر رہی ہو؟ یہ زنجیریں ٹوٹ نہیں سکتی جس میں اب تم جکڑی گئی ہو۔ میں تو دیکھ رہا تھا کہ تم یہاں خوش ہو۔ سبیلہ نے کہا کہ ہاں ارتگین، میں یہاں خوش تھی۔ اگر انسان صرف گوشت اور ہڈیوں کا مجسمہ ہے تو میں یہاں بہت خوش تھی، مگر رات میرا مجسمہ مر گیا ہے اور روح زندہ ہو گئی ہے، اور اب میں تمہیں بیدار کرنے آئی ہوں۔ مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ ارتگین نے کہا کہ کیا میں تمہیں یہاں سے بھگا لے جاؤں؟ لیکن بہت مشکل کام ہے۔ سبیلہ نے کہا کہ نہیں، میں یہاں سے نہیں بھاگوں گی، مگر تم یہاں سے بھاگ جاؤ۔ سنو ارتگین، جب تم میرے مرے ہوئے خاوند کے غلام اور محافظ تھے تو میرا تمہارے ساتھ کیا سلوک تھا؟ تمہیں یاد ہے ارتگین، ایک بار میرا خاوند تمہیں کسی کام سے بہت دور بھیج رہا تھا اور تم سخت بیمار تھے، مگر خاوند کہہ رہا تھا کہ تم چاہے راستے میں ہی مر جاؤ، تمہیں ہی جانا پڑے گا۔ اس وقت میں نے تمہیں بچایا تھا۔ میں اپنے خاوند سے لڑ پڑی تھی کہ وہ تمہیں اتنے لمبے سفر پر بھیج رہا تھا اور تم سے تو کھڑا نہیں ہوا جا رہا تھا۔ میں نے تمہیں رکوا لیا، طبیب کو بلا کر تمہیں دوا لے کر دی۔ تم نہیں جانتے کہ اس وجہ سے مجھے اپنے خاوند سے کیسی کیسی بیہودہ باتیں سننی پڑی تھی۔ ارتگین نے کہا کہ مجھے یاد ہے سبیلہ، مجھے سب یاد ہے، میں کچھ نہیں بھولا۔ آقا نے مجھے بھی بہت کچھ کہا تھا، اور اس نے یہاں تک کہا تھا کہ تمہاری اور سبیلہ کی ایک دوسرے میں دلچسپی فوراً ختم ہو جانی چاہیے، ورنہ تم جانتے ہو کہ غلاموں کی سزا کیا ہوتی ہے۔ میں ان قزاقوں کے ساتھ خوش ہوں سبیلہ، یہاں مجھے کوئی غلام نہیں کہتا۔ اگر تم تکلیف میں ہو تو تم نے میرے ساتھ جو نیکیاں کی ہیں ان کا صلہ دینے کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دوں گا۔ سبیلہ کچھ دیر چپ رہی اور ارتگین کو دیکھتی رہی۔ صحرا کی وہ رات بھی چپ چاپ گزر رہی تھی۔ صحرائی لومڑیاں بھی سو گئی تھی۔ خیمہ گاہ کی حالت ایسی ہی تھی کہ جیسے لاشیں پڑی ہوئی ہوں، مگر سبیلہ کے سینے میں آگ کے بگولے اٹھ رہے تھے۔ ارتگین نے کہا کہ کہو سبیلہ، چپ کیوں ہو گئی ہو؟ اپنے غلام کو آزما لو۔ سبیلہ نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا کہ سوچ رہی ہوں کہ تم میری بات سمجھ پاؤ گے یا نہیں، مگر پھر بھی کہہ دیتی ہوں۔ غور سے سن لو، مجھے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں چاہیے، کوئی صلہ بھی نہیں چاہیے۔ تم نے حماد کی باتیں غور سے سنی تھیں جو اس نے بدو سرداروں کے سامنے کہی تھی؟ وہ غزنی کے حاجیوں کے قافلے کو لوٹنا چاہتا ہے۔ ارتگین نے کہا کہ کیا تم اسے ایسا کرنے سے روک سکتی ہو؟ تم نے ابھی تک غزنی کو اپنے دل و دماغ سے نہیں اتارا ہے۔ سبیلہ نے کہا اتار دیا تھا، لیکن غزنی کی آبرو میرے خون میں موجود ہے۔ حماد جب غزنی کا قافلہ لوٹنے کی بات کر رہا تھا تو میں نے کچھ محسوس نہیں کیا تھا، مگر جب اس نے
میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا تھا کہ یہ غزنی کے حسن کا نمونہ ہے اور یہ تمہارا انعام ہوگا، اور غزنی کے قافلے کے ساتھ ایسی بہت ساری لڑکیاں ہوں گی تو میرا جسم کانپ اٹھا، جیسے ہوا کا بہت ہی سرد جھونکا آیا ہو یا زمین ہل گئی ہو۔ میرا مجاہد باپ میری آنکھوں کے سامنے آ گیا تھا۔ اس کی وہ باتیں مجھے سنائی دینے لگی تھیں جو اس نے مجھے 12-13 سال کی عمر میں سنائی تھی۔ میں عورت تھی، حماد کی زبان کا تیر میرے دل میں اتر گیا تھا۔ میں حماد کو جواباً کچھ نہ کہہ سکی تھی۔ ارتگین نے کہا کہ تم نے شاید حماد کی اسی بات سے خفا ہو کر میری طرف دیکھا تھا۔ سبیلہ نے کہا کہ ہاں، میرے سینے میں انتقام کا شعلہ بھڑک اٹھا تھا، اور اس وقت وہاں اللہ کے بعد تم وہاں موجود تھے جس کی طرف میں دیکھ سکتی تھی، مگر تمہارا چہرہ بتا رہا تھا کہ تم نے کچھ بھی محسوس نہیں کیا تھا۔ میں نے اسی وقت سوچ لیا تھا کہ میں تمہیں تنہائی میں بلاؤں گی اور تمہارے اندر اور دل میں اس مٹی کی آبرو کا احساس پیدا کروں گی جس نے تمہیں جنم دیا تھا۔ میں نے یہ بھی سوچا تھا کہ میں بے بس اور مجبور ہوں اور قزاق قبیلے کے اس بادشاہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ میں نے یہ چوٹ بھی برداشت کرنے کا ارادہ کر لیا تھا، مگر خیمے میں جا کر حماد نے مجھے ایسی بدمست اور مخمور نگاہوں سے دیکھا، اور جب میں نے اس کے جسم کی تپش محسوس کی تو میرے اندر انتقام کی آگ بھڑک اٹھی۔ سن رہے ہو ارتگین؟ ارتگین نے کہا کہ ہاں، سن رہا ہوں۔ تمہارے انتقام کے شعلے بے بس اور مجبور ہیں۔ سبیلہ نے کہا کہ حماد نے کہا تھا کہ سنا ہے کہ غزنی کا سلطان اپنے آپ کو بت شکن کہلاتا ہے۔ پھر حماد نے کہا لگا کر کہا تھا کہ محمود مجھ جیسا لٹیرا ہی ہے، ڈاکہ زن ہے، میں کسی روز اس بت شکن کا بت توڑ دوں گا۔ حماد کی یہ بات سن کر ایک بار پھر میرا خون کھول اٹھا۔ وہ جب گہری نیند سو گیا تو میں نے چپکے سے اس کا خنجر نکالا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے شمع کی روشنی میں اندازہ کر لیا کہ اس کا دل کہاں پر ہے۔ میں حماد کو خنجر کے ایک ہی وار سے ہمیشہ کے لیے ٹھنڈا کر دینا چاہتی تھی۔ پھر میرے ہاتھ ساکن ہو گئے۔ مجھے اطمینان ہونے لگا کہ میں غزنی کے سلطان کی توہین کا انتقام لے رہی ہوں۔ میرا ہاتھ اوپر اٹھا اور پھر مجھے ایسے لگا کہ کسی غیبی طاقت نے میرے ہاتھ اوپر سے پکڑ لیے ہوں۔ مجھے آواز آئی کہ اس ایک شخص کو تم قتل کر کے نہ خود زندہ رہ سکتی ہو اور نہ آنے والے قافلے میں موجود بیٹیوں کو ان بدوؤں کے ہاتھوں سے بچا سکتی ہو۔ صبح یہ فحشی اور درندے اپنے بادشاہ کے قتل کا جو تم سے انتقام لیں گے اسے تصور میں لاؤ۔ میرا ہاتھ رک گیا۔ میں نے بہت سوچا۔ میں کوئی جرم نہیں کر رہی تھی، اس لیے عقل میرا ساتھ دے رہی تھی۔ مجھے یاد آ گیا کہ میں نے تمہیں بھی اکیلے میں بلا رکھا ہے اور تم سے بات کر کے کچھ کروں گی۔ ارتگین، غزنی کی بیٹیاں اب قزاقوں کی داشتائیں نہیں بنیں گی۔ سلطان قزاق اور لٹیرا نہیں ہے۔ میں ان بیٹیوں کی آبرو بچانے کے لیے کفارہ ادا کروں گی۔ ارتگین نے کہا کہ سبیلہ، کیا تم حماد کو میرے ہاتھوں قتل کروانا چاہتی ہو؟ سبیلہ نے جواب دیا کہ نہیں ارتگین، اس ایک آدمی کے قتل سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ حماد مر گیا تو بھی قافلے لٹتے رہیں گے۔ میں نے یہ سوچا ہے کہ تم یہاں سے نکل جاؤ، میں یہیں رہوں گی۔ اگر میں بھی تمہارے ساتھ نکل بھاگی تو یہ لوگ ہمارا پیچھا کریں گے۔ تم مرد ہو، گھوڑا تیز بھگا سکتے ہو، سفر کی سختیاں برداشت کر سکتے ہو، میں شاید نہ کر سکوں۔ میں تمہارے لیے بوجھ نہ بن جاؤں۔ رفتار سست ہوئی تو ہم پکڑے بھی جا سکتے ہیں۔ ارتگین نے کہا کہ یہ لوگ میرا بھی پیچھا کر سکتے ہیں۔ انہیں یہ خطرہ ہوگا کہ میں غزنی جا کر سلطان محمود کو اطلاع نہ دے دوں۔